मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए पाकिस्तान की काविशें तेज हो गईं। ईरानी सदर से 1 घंटे तवील बातचीत। मसूद पज़ेश्कियान ने जंग के खात्मे और अमन के क़याम के लिए पाकिस्तान की काविशें काबिले तारीफ करार दे दी। पाकिस्तान की काविशें लायक़े तहसीन, मुज़ाकरात और सालिसी के लिए एतमाद सादी ज़रूरी है। ईरानी सदर की गुफ्तगू। उम्मीद है कि इज्तिमाई कोशिशों से कशीदगी के खात्मे को कोई मुअस्सर राह निकल आएगी। शहबाज शरीफ पुरअज़्म। अमरीका और इस्लामी ममालिक की क़यादत से अपने नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के रवाबित से आगाह किया। अपने भाई मसूद पज़ेश्कियान से बातचीत में ईरान में इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस किया। वज़ीर आज़म का एक्स पर पैगाम। ईरानी अवाम से यकजहती का इजहार। सिफारतकारी के जरिए अमरीका ईरान जंग रुकवाने का मिशन। पाकिस्तान की सरबराही में सऊदी अरब, तुर्की, मिस्र के वज़ीर ख़ारजा का 2 रोज़ा इजलास कल से इस्लामाबाद में शुरू होगा। इसहाक़ डार बरादर ममालिक के वज़ीर ख़ारजा के इजलास की सदारत करेंगे। 3 ममालिक के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की दावत पर सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान, तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर बदर अब्दुल आती 29 और 30 मार्च को इस्लामाबाद का दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने तस्दीक कर दी। बरादर ममालिक के वज़ीर ख़ारजा के मुंतज़िर हैं। हसास मामले पर मीडिया क़यास आराइयों से गुरेज करे। इसहाक़ डार का पैगाम। अमरीका, इसराइल और ईरान के दरमियान जंग का 29वां रोज। ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों में तेजी। बूशहर में जौहरी तनसीब को तीसरी बार टारगेट किया गया। शहरी आबादी पर बमबारी। जंजान में बमबारी से 11 साल के बच्चे समेत 5 अफराद शहीद, 13 अफराद। तेहरान में इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी पर हमला। कई इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। इस्फहान में शदीद बमबारी के बाद आग लग गई। तेहरान एयरपोर्ट के करीब बमबारी। कई इमारतों को नुकसान पहुंचा। सूबा किरमानशाह में रिहायशी इलाके पर हमले में एक ही खानदान के 10 अफराद समेत 13 शहरी शहीद। शहदा और जख्मियों में कई बच्चे शामिल। ईरान में अमरीका और इसराइल के हमलों में अब तक 71,500 से ज्यादा घर तबाह या मुतासिर हुए। सिर्फ तेहरान में 31,562 घरों को नुकसान। 295 तिब्बी मराकज और 600 स्कूल भी खंडर बना दिए गए। ईरानी हिलाल अहमर की तस्दीक। ईरान के इसराइल पर भरपूर जवाबी वार। तल अबीब और वस्ती इसराइल में कई मिसाइल अहदाफ पर जा लगे। मुतादिद मकामात पर आग लग गई। इसराइली हुकाम ने एक हलाकत और दर्जनों अफराद के जख्मी होने की तस्दीक कर दी। ईरानी मिसाइल से इसराइली इलाके बैत शमीस में बड़ी तबाही। कई फीट गहरा गड्ढा पड़ गया। 100 से ज्यादा गाड़ियां तबाह हो गईं। 11 अफराद जख्मी हुए। इसराइली हुकाम की मजमूई तौर पर 5,000 से ज्यादा अफराद के जख्मी होने की तस्दीक। ईरान के खित्ते में अमरीकी अहदाफ पर हमले। मुख्तलिफ मकामात पर 500 अमरीकी फौजी हलाक और जख्मी करने का दावा। सऊदी अरब में अमरीका के प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर ईरानी मिसाइल हमले में 24 से ज्यादा अमरीकी फौजी जख्मी हुए। ईरान ने हमले की सैटेलाइट तस्वीर जारी कर दी। 3 रीफ्यूलिंग तैयारे तबाह करने का दावा। कुवैत में अमरीका के 6 बहरी जहाजों पर हमला। ओमान की सलाला बंदरगाह से कुछ दूर अमरीकी बहरी जहाज को टारगेट किया गया। अबू धाबी में मिसाइल का मलबा गिरने से खलीफा इकोनॉमिक जोन के करीब 2 मकामात पर आग लग गई। 5 भारतीय शहरी जख्मी। बैलिस्टिक और अलकादर 380 क्रूज मिसाइल्स ने अबू धाबी में अमरीकी अड्डे पर दुबई के साहिल पर अमरीकी ड्रोन यूनिट के एहलकारों को टारगेट किया। बहरीन अमरीकी 5वीं बेड़े के हेडक्वार्टर और सैनती तंसीब पर हमले। अमरीकी फौजी अड्डे में आग लग गई। बहरीन के सरहद पर फैक्ट्री और पाबको रिफाइनरी पर हमले किए गए। पासदारान इनकलाब ने दुबई में यूक्रेन का एटमी ड्रोन सिस्टम डिपो तबाह करने का दावा कर दिया और कहा कि हमले के वक्त 21 यूक्रेनी फौजी मौजूद थे। वाज़ेह कर दिया कि अमरीकी सदर को समझना होगा कि खित्ता अमरीकी फौजियों का कब्रिस्तान बन जाएगा।
जंग का दायरा वसी, यमनी हौसी भी ईरान की हिमायत में जंग में शामिल हो गए। इसराइल पर पहला मिसाइल हमला किया गया, वाज़ेह कर दिया कि हमले जारी रहे तो मशरिक़ वस्ता की जंग में बराह रास्त शामिल हो जाएंगे। ईरान का इंफ्रास्ट्रक्चर और मुआशी अहदाफ पर हमलों का सख्त जवाब देते रहने का दो टोक पैगाम। कभी हमले में पहल नहीं करते लेकिन जवाब देते रहेंगे कि खित्ते के ममालिक तरक्की और सलामती चाहते हैं तो अपनी सरजमीन से ईरान पर हमले ना होने दें। मसूद पज़ेश्कियान का दो टोक ऐलान। Negotiating. They're begging to make a deal. They're begging to make a deal. Turned out I was right. They were negotiating, which they admitted 2 days later. We're negotiating now, and it'd be great if we could do something, but they have to open it up. They have to open up. अमरीकी सदर ने ईरान को अमन मुआहिदे के लिए बेचैन करार दे दिया। मुज़ाकरात जारी हैं, कोई नतीजा जरूर निकलेगा। ईरान के पास एटमी बॉम्ब होता तो इसराइल पर दे मारता, डोनाल्ड ट्रंप का इल्जाम। अगले 2 हफ्ते में ईरान जंग के अहदाफ पूरे करने का दावा। सऊदी अरब, कतर, UAE, बहरीन और कुवैत की तारीफें। सऊदी वली अहद को ईरान से ना डरने वाला करार दे दिया। लेबनान के खिलाफ इसराइली जारियत थम नहीं सकी। मुख्तलिफ इलाकों में बमबारी से 5 तिब्बी एहलकारों समेत 10 अफराद शहीद हो गए, मुतादिद जख्मी। मीडिया की गाड़ी पर ड्रोन हमले में 2 सहाफ़ी जाँ बहक। हिजबुल्लाह की सहूनी फौज पर ताबड़तोड़ जवाबी हमले। 2 टैंक्स इसराइली फौजी ग्रुप पर हमले की वीडियो जारी कर दी गई। पहली बार जमीन से फजा में मार करने वाले मिसाइल्स का इस्तेमाल। तेहरान में पहली फजाई बमबारी करने वाला अमरीकी पायलट अल-खुर्ज अड्डे पर ईरानी मिसाइल हमले में हलाक हो गया। इराकी मुसन्निफ और सियासी तज्जियाकार के मुताबिक हलाक अमरीकी पायलट टेलर जारिस ने मिनाप में लड़कियों के स्कूलों पर बमबारी की थी। हमले में 150 से जायद तालिबात शहीद हुई थीं। We knew there was a problem when we noticed at 1 o'clock in the morning, every 32 seconds, another airplane, a very fast plane, was coming off the deck of an aircraft carrier. That's actually the biggest aircraft carrier in the world. And every 32 seconds, boom, boom, boom. And it was 1 o'clock in the morning, so we said, okay, I think we're in trouble. But they were ready for us, Johnny. And we were ready. He said we were ready. And then they hit us, and they came from 17 different angles. They were here, they were there. We ran for our lives. It was over. अमरीकी सदर ने तैयारा बरदार जहाज USS जेरल्ड फोर्ड पर ईरानी हमले की तस्दीक कर दी और कहा कि ईरान ने रात को 1 बजे 17 मकामात से बैक वक्त हमला किया, जान बचाकर भागना पड़ा। ट्रंप का दुनिया के सामने एतराफ। अमरीकी बहरी बेड़ा US जॉर्ज H.W. बुश नॉर्वॉक वर्जीनिया से रवाना हो गया। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज़ों की तादाद 3 हो जाएगी। आग से मुतासरा बहरी बेड़ा फोर्ड जजीरा करेट में मुरम्मत के लिए लंगर अंदाज है। आलमी मीडिया की रिपोर्ट। अमरीका के मजीद 3,500 मैरीन्स मशरिक़ वस्ता पहुंच गए। मैरीन्स अमरीकी बहरी जहाज USS त्रिपोली के जरिए मशरिक़ वस्ता पहुंचे। सेंटकॉम के मुताबिक USS त्रिपोली पर ट्रांसपोर्टेशन और लड़ाका तैयारे भी मौजूद थे। ईरान के खिलाफ जंग में अमरीका के टोमाहॉक क्रूज मिसाइल्स का जखीरा खतरनाक हद तक कम हो गया। अमरीकी अखबार के मुताबिक अमरीका अब तक ईरान पर 850 टोमाहॉक क्रूज मिसाइल्स दाग चुका है। अमरीका के पास मौजूद टोमाहॉक मिसाइल्स की 25% तादाद खत्म हो गई। तादाद पूरा करने में मजीद कई साल लग सकते हैं। CBS के मुताबिक 1 साल में सिर्फ 91 टोमाहॉक मिसाइल्स ही तैयार किए जा सकते हैं। CBS के मुताबिक थाड और पैट्रियट मिसाइल्स के जखायर में भी तशवीशनाक हद तक कमी वाक़ई हुई, लेकिन अब तक आबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल हासिल नहीं किया जा सका। अमरीका ईरान में बारूदी सुरंगें बिछाने का, रिहायशी इलाकों से सुरंगें मिलने का इंकशाफ। सुरंगें शिराज शहर के बाहर ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल तनसीबात से 3 मील के फासले पर देखी गईं। 2 दिहाइयों के बाद पहली बार अमरीका ने लैंड माइंस का इस्तेमाल किया। अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट में एतराफ।
ایران کی خصوصی اجازت کے بعد پاکستان کے مزید 2 تیل بردار جہاز آبنائے ہرمز سے نکل آئے. محفوظ بین الاقوامی پانیوں میں داخل PNSC ملتان اور چارٹر ٹینکر پیلکی 8.5 کروڑ لیٹر خام تیل کے ساتھ 31 مارچ کو کراچی پہنچیں گے. عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ جاری. برینٹ کروڈ 6% مہنگا $112 فی بیرل تک پہنچ گیا. WTI بھی 7% اضافے سے $99 فی بیرل ہو گئی. تیل کا عالمی بحران سنگین ہونے کا خدشہ. آبنائے ہرمز کی بندش کے بعد روس کا 1 اپریل سے تیل کی برآمدات 4 ماہ کے لیے معطل کرنے کا فیصلہ. روسی نائب وزیر اعظم کی وزارت توانائی کو پیٹرول کی برآمدات پر پابندی کا ڈرافٹ تیار کرنے کی ہدایت. فضائی سفر مزید مہنگا ہونے کا خدشہ. جیٹ فیول کی قیمت میں $83 کا اضافہ. نئی قیمت $471 فی لیٹر ہو گئی. 1 مارچ سے اب تک جیٹ فیول کی قیمت میں $283 کا اضافہ ہوا. خطے میں کشیدہ صورتحال کے باعث پاکستان سے مشرق وسطی کی 52 پروازیں منسوخ اور 50 پروازیں تاخیر کا شکار ہو گئیں. کراچی سے مشرق وسطی کی 16 پروازیں منسوخ اور 15 میں تاخیر. وسط ایشیائی ممالک کے ساتھ تجارت کے حوالے سے تاریخی فیصلہ. پاکستان نے ایران کے ساتھ برآمدات کے لیے بینک گارنٹی اور لیٹر آف کریڈٹ کی شرط عارضی طور پر ختم کر دی. خصوصی رعایت 21 جون تک دستیاب رہے گی. IMF اور پاکستان کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ طے پا گیا. پاکستان کو $1 ارب 20 کروڑ کی قسط ملنے کی راہ ہموار. IMF بورڈ کی حتمی منظوری کے بعد رقم پاکستان کو جاری ہوگی. پاکستان کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے اور مہنگائی قابو میں ہے. ٹیکس نظام کی بہتری کے لیے اصلاحات جاری ہیں. پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بہتر ہوئے ہیں. عالمی مالیاتی فنڈ کا اعلامیہ. مشرق وسطی کی جنگ کو معیشت کے لیے خطرہ قرار دے دیا. پاکستان کی عالمی اہمیت سے خائف بھارت نے افغانستان کے ساتھ مل کر ایران کے نام سے پاکستان کے خلاف اسٹریٹجک پروپیگنڈا آپریشن لانچ کیا. جعلی ایرانی شناختوں سے پاکستان میں نفرت پھیلانے کا بیانیہ بنایا گیا. پاکستان پر امریکہ کے لیے تیل ترسیل کا جھوٹا الزام لگا کر نفرت انگیز پروپیگنڈے کو بنیاد فراہم کی گئی. آپریشن کے ماسٹر مائنڈ اکاؤنٹس بھارتی نکلے. افغانستان سے اکاؤنٹس آپریٹ ہوئے. وزیر داخلہ محسن نقوی کا سرکاری اداروں میں کرپشن کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا حکم. سرکاری اداروں میں کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی قرار دے دی. وزیر داخلہ کا FIA ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. انفراسٹرکچر کی بہتری کے پروجیکٹ کا معائنہ. پیش رفت کا جائزہ لیا. تعمیراتی سرگرمیوں کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت. کراچی میں نیب نے سابق DG SBCA سمیت دیگر افسران کے خلاف تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا. نیب نے 30 مارچ تک 200 سے زائد کمرشل اور رہائشی تعمیرات کا ریکارڈ مانگ لیا. گورنر سندھ نہال ہاشمی نے سندھ فشریز ترمیمی بل 2026 کی منظوری دے دی. ماہی گیری کے نظام مدری حیات کے تحفظ کے لیے قانون میں ترامیم کی گئیں. بلوچستان میں حالیہ بارشوں سے 4 افراد جاں بحق، 2 زخمی. ہارنائی، کوہلو، جعفر آباد، قلعہ عبداللہ، پشین میں جانی اور مالی نقصان ہوا. ملک میں فی تولہ سونا مزید 4,800 روپے مہنگا. 1 تولہ سونے کی قیمت 4,72,000 روپے ہو گئی. قرۂ ارض کی ماحولیاتی آلودگی سے بچانے کا مشن. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ارتھ آور منایا جا رہا ہے. پاکستان میں رات 8:30 سے مختلف عمارتوں کی روشنیاں گل کر دی گئیں. 9:30 بجے تک روشنیاں بند رکھی جائیں گی. وزیر اعظم سمیت ذمہ داران کی عوام سے ارتھ آور منانے کی اپیل. افغان طالبان رجیم میں مسیحی برادری افغانستان میں خوف اور جبر کے سائے میں زندگی گزارنے پر مجبور ہے. بند کمروں میں عبادت کرنے لگے. سرکاری ملازمتوں اور علاج اور معالجے سے محروم کر دیا گیا. برطانوی جریدے نے اقلیتی برادری پر مظالم اور ناانصافیوں کو بے نقاب کر دیا.
مودی کے دور میں بھارت کو سفارتی اور دفاعی ناکامیوں کے بعد تجارتی میدان میں ذلت آمیز شکست WTO کانفرنس میں بھارت نے سرمایہ کاری سہولت معاہدہ کسی مزاحمت کے بغیر قبول کر لیا بھارت کا اقتصادی قوت بننے کا مضحکہ خیز خواب مودی کی ناکامی اور تباہ کن پالیسیز کے باعث خاک میں مل گیا آسام میں حفاظتی باڑ لگانے والے بھارتی فوجیوں پر باغیوں کا حملہ 4 بھارتی فوجی ہلاک متعدد زخمی مغربی بنگال میں تہوار کے موقع پر انتہا پسند ہندوؤں کا مسلمان آبادی پر حملہ دکانوں اور کاروباری مراکز کو نقصان لوٹ مار کی اور دکانوں کو آگ لگائی واقعے میں کئی افراد زخمی ہوئے کشیدگی کے بعد مغربی بنگال میں دفعہ 144 کا نفاذ آسٹریلیا کے مغربی حصے میں ریت کا طوفان منظر سرخ ہو گیا غیر معمولی صورتحال نے مقامی آبادی کو خوف زدہ کر دیا پاکستان سپر لیگ سیزن 11 کی رونقیں اسلام آباد یونائیٹڈ نے ملتان سلطانز کو جیت کے لیے 172 رنز کا ہدف دے دیا PSL کے پہلے میچ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی شرکت پر تنقید نسیم شاہ کو مہنگی پڑ گئی PCB کا فاسٹ بالر کو شو کاز نوٹس جاری سینٹرل کانٹریکٹ کی خلاف ورزی پر جواب طلب کر لیا گیا اکاؤنٹ ہیک ہو گیا تھا کنٹرول واپس لے لیا نسیم شاہ کو نوٹس ملنے سے پہلے موقف امریکہ میں سابق چیمپئن گولفر ٹائیگر ووڈز کی گاڑی حادثے کا شکار پولیس نے نشے کی حالت میں گاڑی چلانے اور پراپرٹی کو نقصان پہنچانے پر ٹائیگر ووڈز کو گرفتار کر لیا